पाकिस्तान के आसमान पर भी सुपर ब्लू मून का दिल फरेब नजारा। दुनिया भर में आसमान पर आज एक बहुत ही खास चांद का नजारा किया गया। ये चांद आम चांद से बहुत बड़ा और ज्यादा रोशन है। ये आम चांद के मुकाबले में 14% बड़ा और 30% ज्यादा रोशन है। आज नजर आने वाला सुपर ब्लू मून का ये मंजर अब दोबारा 2037 तक नहीं देखा जा सकेगा। पाक अफगान बॉर्डर पर तरंदाजी की कोशिश नाकाम। फितना ख्वारिज के 5 दहशतगर्द हलाक, 4 जख्मी। फायरिंग के शदीद तबादले में 3 बहादुर जवानों ने जाम शहादत नोश किया। नाइक इनायत खान, लांस नाइक उमर हयात और सिपाही वकार खान शहीद। शहदा की नमाज जनाजा बाजोड़ में अदा। पाक फौज के अफसरान, जवानों और शहरियों की नमाज जनाजा में शिरकत। शहदा के जसद खाकी तदफीन के लिए आबा इलाके रवाना कर दिए गए, जहां मुकम्मल फौजी एजाज के साथ तदफीन होगी। ISPR का कहना है कि पाकिस्तान मुस्तकिल अफगान हुकूमत से कहता रहा है कि सरहद के अतराफ मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट यकीनी बनाए। उम्मीद है कि उबूरी अफगान हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दिफाए वतन में जान का नजराना पेश करने पर शहदा को खराज अकीदत। आसिफ अली जरदारी ने कहा, कौम के शहदा कौम का फख्र हैं, पूरी कौम एहसानमंद रहेगी। अफवाज पाकिस्तान के जज्बा हुब्बुल वतनी और इस्सार को पूरी कौम सलाम पेश करती है। पूरी कौम अपने शहदा को खराज अकीदत पेश करती है और उनकी कुर्बानियां कभी फरामोश नहीं करेगी। वज़ीर आज़म ने कहा, बहादुर और जरई जवान हमेशा वतन अज़ीज़ की हिफाजत के लिए सीसा पिलाई दीवार बने रहे हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी कौम अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है। कराची के इलाके कारसाज पर खातून ड्राइवर ने राहगीर को कुचल दिया। लड़की और बुजुर्ग शहरी समेत 2 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी। खातून से गाड़ी बेकाबू होकर दीगर गाड़ियों और मोटरसाइकिल से जा टकराई। हादसे की जिम्मेदार खातून गाड़ी छोड़कर फरार हो गई थी, जिन्हें मुश्तइल हुजूम ने पकड़कर पुलिस के हवाले किया। खातून का नाम नताशा दानिश है, जो मारूफ सनतकार की करीबी बताई जाती हैं। खातून के मेडिकल टेस्ट के बाद लवाकिन की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया जाएगा। खैरपुर के इलाके पीरगोच में मुबैना जहरीला दूध पीने से हलाकतों की तादाद 9 हो गई। 3 अफराद की हालत तशवीशनाक। लवाकिन ने अस्पताल में गैर मयारी सहूलियात को हलाकतों का सबब करार दिया। कहा, अगर अस्पताल में मयारी इलाज होता तो शायद इतनी हलाकतें न होती। नमाज जनाजा में मुंतखब नुमाइंदों समेत आवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। इंधोनाक वाक़े पर हराक अश्कबार। वज़ीर आला का नोटिस, मुतल्लिका हुक्काम से रिपोर्ट तलब। गुजरावाला में पुलिस के रवैये से दिलबर्दाश्ता नौजवान ने पेट्रोल छिड़ककर खुद को आग लगा ली। 25 साल उबैद खुद को आग लगाने के बाद भागता हुआ ASP ऑफिस में दाखिल हुआ। नौजवान की अहलिया ने बाजियाबी के बाद अदालत में मुलजिमान के खिलाफ बयान भी रिकॉर्ड करवाया। तवील अरसा गुजरने के बावजूद पुलिस की जानिब से मुलजिमान की गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई थी। दियामत के करीब थोर मीनार के मकाम पर गाड़ी खाई में गिर गई। हादसे में 5 अफराद जाँ बहक, 3 जख्मी। पुलिस के मुताबिक गाड़ी में 8 मजदूर सवार थे। घोट की मोटरवे M5 के करीब मुसाफिर कोच और ट्रेलर में तसादुम। हादसे में 8 अफराद जाँ बहक, 7 जख्मी। जाँ बहक अफराद में 2 खवातीन और 2 बच्चे शामिल। मुसाफिर कोच मानसहरा से कराची आ रही थी। वफाकी वज़ीर दाखिला का ट्रैफिक हादसे में कीमती जानों के ज़िया पर दुख का इजहार। पंजाब में बिजली की कीमतों में रिलीफ दिया गया है। सिंध के लोग भी रिलीफ के हकदार हैं। कराची के सार्फिन को कोई रियायत नहीं दी जा रही। MQM रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं, नेपरा ने कराची के लिए बिजली की कीमत में 3 से 5 रुपए इजाफा कर दिया। कराची सबसे ज्यादा टैक्स देता है। बिजली की कीमत में फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में इजाफा किया गया। कराची पर लोड शेडिंग का अजाब मुसल्लत है। बिजली की कीमतों में कमी का मुतालबा बरकरार है। महंगाई और बेरोजगारी का जिम्मेदार कौन है? पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा ने आखिरी वक्त तक कोशिश की बल्दियाती इंतखाबात न हो। हुक्मरान जमीनों पर कब्जों के लिए बल्दियाती इदारों को अपने पास रखते हैं। पीपल्स पार्टी ने बल्दियाती इदारों को कोई इख्तियारात नहीं दिए।
امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں بلدیاتی انتخابات کو تقریباً 1 سال پورا ہو چکا، بلدیاتی اداروں پر پیپلز پارٹی کا قبضہ ہے۔ کراچی چیمبر آف کامرس نے سندھ کے عوام کو بھی بجلی کے بلوں میں ریلیف کا مطالبہ کر دیا۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ پنجاب کی طرح سندھ کو بھی ریلیف کا اعلان کیا جائے۔ سندھ کے عوام اور تاجروں کے لیے موجودہ نرخ پر بل بھرنا ناممکن ہے۔ فیض حمید کو میرے خلاف وعدہ ماو گواہ بنایا جائے گا۔ بانی پی ٹی آئی کے ڈیالہ جے میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کہا انہیں پتا ہے میرے خلاف تمام مقدمات کھوکھلے ہیں جو سٹینڈ نہیں کریں گے، یہ سب ملٹری کورٹ کے چکر چل رہے ہیں۔ ہمارا احتجاج تو پرامن تھا، جب میں نے غلط کام نہیں کیا تو مجھے فیض حمید کے وعدہ ماو گواہ کے بیان کا کوئی خدشہ یا ڈر نہیں۔ نواز شریف کے کہنے پر جنرل فیض کو ہٹا کر دوسرے جنرل کو ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کیا گیا۔ میں نے ہر ممکن کوشش کی کہ باجوہ کو ساتھ لے کر چلوں، لیکن بشرا بی بی اور چیف جسٹس ثاقب نثار کی بیٹی کی آڈیو لیک سے متعلق کیس، سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو آڈیو لیک کیس میں کارروائی سے روک دیا۔ سپریم کورٹ نے وفاقی حکومت کی اپیلیں سماعت کے لیے منظور کر لی۔ عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 29 مئی اور 25 جون کے احکامات معطل کر دیے۔ بشرا بی بی اور نجم الثاقب کو نوٹس جاری کر دیے گئے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کا نئے توشہ خانہ کیس میں جوڈیشل ریمانڈ منظور، دونوں کو 2 ستمبر کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ نیب نے ملزموں کو جوڈیشل ریمانڈ پر بھیجنے پر کوئی اعتراض نہیں کیا۔ اقتدار کے لیے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ رؤف حسن کہاں کے صحافی ہیں؟ کارڈ دکھائیں۔ رؤف حسن نے پاکستان کے خلاف دشمن قوتوں کے ساتھ مل کر مہم چلائی۔ مشیر انصاف قانون بیرسٹر عقیل ملک کے پریس کانفرنس، بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری کے بعد دشمنوں سے مل کر پروپیگنڈا کیا گیا، آنے والے وقت میں مزید گرفتاریاں ہوں گی، آپ کسی سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ رؤف حسن نے جو بھی رابطے رکھے وہ نارمل ہیں، کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا، پڑھے لکھے آدمی ہیں، آرٹیکلز لکھتے رہے ہیں، صحافیوں کا صحافیوں سے رابطہ رہتا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات میں پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی۔ پنجاب میں بجلی کی قیمتوں میں ریلیف ناکافی ہے، بجلی کی قیمت سب کے لیے اور مستقل کم ہونی چاہیے، ان سے بجلی کی قیمت کم نہیں ہو رہی، ترقیاتی فنڈ سے نکال کر ریلیف دیا جا رہا ہے۔ سندھ کے عظیم شاعر اور صوفی بزرگ حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی کے 281ویں عرس کی تقریبات کا آغاز آج سے ہوگا۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری بھیٹ شاہ میں عرس کی تقریبات کا افتتاح کریں گے۔ محکمہ ثقافت و اوقاف سمیت ضلع انتظامیہ نے تمام انتظامات مکمل کر لیے۔ تقریبات کے دوران ملاکھڑو سگڑ کانفرنس، زرعی نمائش، ادبی کانفرنس اور محفل موسیقی کے علاوہ دیگر کئی رنگا رنگ پروگرام ترتیب دیے گئے ہیں۔ قذافی اسٹیڈیم کی تزئین و آرائش چیلنج ہے، امید ہے قذافی اسٹیڈیم کا کام چیمپئنز ٹرافی سے قبل کر لیں گے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی میڈیا سے گفتگو، اسکردو اور اسلام آباد میں نئے اسٹیڈیم بنائیں گے، کام جتنی تیزی سے ہو سکتا ہے ہو رہا ہے، میچز کا شیڈیول آگے پیچھے ہو سکتا ہے، ہمارا کوئی اسٹیڈیم عالمی معیار کے مطابق نہیں تھا۔